लेकिन अंदाजा नहीं था। इनकी अम्मी ने कहा, ओ भीख मांगने वाले भिखारी जरा करीब आ ताकि मैं तुझे भीख अता करूं। इन्होंने कहा, माई मेरे पैर कटे हुए हैं। वो कहा, हाथ फैला ताकि मैं तुझे भीख दूं। कहा, मेरे हाथ भी कटे हुए। वो कहा, तू नामहरम है, अजनबी है, मैं तेरे सामने कैसे आ सकती हूँ। तो इन्होंने कहा, माई मेरी आंखें भी कटी हुई है। तो माँ बाहर निकल के आई, देखा तो बेटा कटा हुआ, हाथ पैर कटे हुए, आंख कटी हुई। बेटे को देखकर चीख पड़ी, मेरे लाल तेरा क्या ये हाल हुआ। तो रोकर कहते, अम्मी तेरी नाफरमानी करते हुए काबा जा रहा था, अल्लाह ने मेरा ये अंजाम किया। अल्लाह अकबर। माँ से रहा ना गया, माँ ने हाथ उठा दिए, अल्लाह ये गम ना मैं देख सकती हूँ ना मेरे बेटा ये तकलीफ सह सकता है। मौला मेरी दुआ है, इसको भी उठा ले, मुझे भी उठा ले। उसी वक्त दोनों की रूह निकल गई। आपसे पूछना चाहता हूँ, माँ बाप को छोड़ करके घर बसाने वालों, माँ को छोड़कर माँ की नाफरमानी करके अल्लाह का घर जाने वाला खुशी नहीं पाता। माँ बाप को छोड़ करके नई दुनिया बसाने वाला कैसे खुशी पा सकता है। इसलिए मेरे आका फरमाते हैं, शबे बारात में भी माँ बाप के नाफरमान की मगफिरत नहीं होती। अपने माँ बाप का अदब करो। आप तो मसलक आला हज़रत का बहुत नारा लगाते हैं। क्या मसलक आला हज़रत एक दो चीज का नाम है? आइए मसलक आला हज़रत का एक और गुलदस्ता मैं आपको पेश करूं। मेरे इमाम अहमद रजा लिखते हैं कि माँ बाप से बात करने का अदब, ये तवज्जो करें, ये आला हज़रत फरमा रहे हदीस की रोशनी में कि माँ बाप से बात करने का अदब यह है कि डायरेक्ट अपने माँ बाप से गुफ्तगू ना किया करो, बल्कि पहले इजाजत लिया करो। माँ बाप से पहले इजाजत लिया करो, और अगर माँ बाप इजाजत दें तो फिर उनसे ऐसे बात करो जैसे कोई गुलाम अपने आका से बात करता है। ये माँ बाप से बात करने का तरीका है मसलक आला हजरत में। जो 5,000 की नौकरी दे उसके सामने हाथ बांध के खड़े रहते हो, और जिसने पैदा किया 9 महीने तक पेट में रखा, 2 साल तक दूध पिलाया, उसको आंखें निकालते हो, उसके सामने चिल्ला चिल्ला के बातें करते हो। सरकार गरीब नवाज अपने मलफूजात में फरमाते हैं कि जिसने एक मर्तबा भी चिल्लाकर अपने माँ बाप से गुफ्तगू की, कयामत के दिन अल्लाह उसकी पहाड़ों जैसी नेकियों को बिखेर देगा, जाय कर देगा, उसकी नेकियां काम नहीं आएगी। इसलिए शबे बारात आने से पहले पहले अपने माँ बाप को भी खुश करो, राजी करो। बड़े अच्छे लोग हैं, बड़े अच्छे लोग हैं, माँ बाप से माफी मांगो तो जल्दी माफ कर देते हैं। नंबर 3 मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, किसी के लिए दिल में बुग़्ज़ कीना रखने वाला अल्लाह उसको शबे बारात में माफ नहीं करता। मैं जल्दी जल्दी चल रहा हूं, तशरीह का वक्त ज्यादा नहीं। आज मुझे बताओ, दाढ़ियां बड़ी कर ली, दिल का क्या हाल है? टोपियां खूबसूरत पहन ली, दिल का क्या हाल है? खूबसूरत कपड़े पहन लिए, दिल का क्या हाल है? कितनी हैरत की बात है, जिसको इंसान देखता है उसको तो संवार लिया, लेकिन जिसको अल्लाह देखता है उसको कब संवारोगे? मेरे आका ने फरमाया, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवारिकुम व इला अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम। अल्लाह ना तुम्हारे चेहरे देखता है ना तुम्हारे माल देखता है, अल्लाह तो तुम्हारे दिल देखता है। सलातो तस्बीह पढ़ने वालों, सजदे करने वालों, दुरूद शरीफ पढ़ने वालों, कुरान शरीफ की तिलावत की बात करने वालों, बताओ दिल में बुग़्ज़ नहीं है, दिल में हसद नहीं है? दिल में बुग़्ज़ हसद का कुत्ता बिठाकर सजदा करने वालों, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसके दिल में बुग़्ज़ और कीना होगा उसका सजदा उसके सर के ऊपर नहीं जा सकता, उसकी दुआ कभी मकबूल नहीं हो सकती। आज कहते हो दुआ कबूल नहीं होती, जब अल्लाह ने फरमा दिया, उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं अता करूंगा, फिर दुआ कबूल क्यों नहीं होती? 2 वजह, या तो पेट में हराम है या तो दिल में हराम है। पेट में हराम क्या, हराम के साथ दिल में हराम क्या? बुग़्ज़, कीना, हसद निकालो। सगे भाइयों से दिल में हसद, सगी बहनों से दिल में हसद, पड़ोसियों से दिल में बुग़्ज़ नहीं, एक मोमिन का शेवा नहीं। आपसे पूछता हूं, कहीं पेशाब पड़ा हो, तवज्जो है आपकी, कहीं पेशाब पड़ा हो, वहां बैठोगे? बोलो बोलो, बैठोगे? कहीं पाखाना पड़ा हो, वहां 1000 5000 की गड्डी रखोगे पैसों की, वहां सोना रखोगे? कितनी हैरत की बात है, जहां पाखाना और पेशाब हो वहां तुम नहीं बैठते और अपनी कोई अमानत नहीं रखते। तो जिस दिल के अंदर बुग़्ज़ कीना की शक्ल में पाखाने और पेशाब से ज्यादा बड़ी गंदगी भरी हो, अल्लाह उसमें अपनी अमानत इश्क़ मुस्तफ़ा कैसे रखेगा, मोहब्बत रसूल कैसे रखेगा? पता चला जिस दिल में इश्क़ रसूल है उस दिल में कीना नहीं हो सकता, जिस दिल में इश्क़ रसूल है उस दिल में हसद नहीं हो सकता। इसलिए जलो नहीं, हसद न करो, हर मोमिन के लिए दिल साफ करो। और मेरे आका अलैहिस्सलाम की हदीस है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अनास, हो सके तो सुबह इस हाल में करना कि तेरे
میرے دل میں کسی کے لیے کینہ نہیں ہو. یہ میری سنت ہے, اور جو میری سنت پر عمل کرے گا وہ جنت میں میرے ساتھ داخل کیا جائے گا. اب آپ کہیں گے بغض اور کینے کی پہچان کیا ہے؟ بغض اور کینے کی پہچان یہ ہے کہ کسی کو خوشی میں دیکھ کر اپنے کو تکلیف ہوتی ہو اور کسی کو تکلیف میں دیکھ کر اپنا دل خوش ہوتا ہو, سمجھ لو کہ اس کے لیے تمہارے دل میں کینہ ہے. ہر مومن کے لیے دل صاف کر لو, یہ اتنا بڑا وظیفہ, اس سے بڑا وظیفہ کچھ نہیں ہو سکتا. تو جو دل میں بغض کینہ رکھتے ہیں, اگر کسی سے بات چیت بند ہے, کسی سے تعلقات توڑ لیا ہے, کسی رشتہ دار سے رشتہ داری ختم کر دی ہے, جاؤ اس سے معافی مانگو. تم بے قصور ہو پھر بھی معافی مانگو. اور یاد رکھنا اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں جو کسی سے معافی مانگے اور وہ معاف نہ کرے. کچھ لوگ بڑے ترم کھاں ہوتے ہیں نا, کوئی معافی مانگنے تو کہتا ہے جا میں تجھے معاف نہیں کروں گا. سن لو, اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا اگر کوئی کسی سے معافی مانگنے آئے اور وہ معاف نہ کرے تو قیامت کے دن اللہ بھی اس کو معاف نہیں فرمائے گا. اس لیے کوئی معافی مانگنے آئے تو اس کو معاف کر دیا کرو. اور تم بھی لوگوں کو مناؤ. تو ماں باپ شراب کا عادی, ماں باپ کا نافرمان اور دل میں بغض رکھنے والا, اللہ ان کی مغفرت نہیں فرماتا. ایک اور سن لیں, اسی طرح کوئی کسی پہ جادو کرے یا جادو کروائے اس کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. شب برات آج یہ لعنت بھی عام ہو گئی ہمارے معاشرے کے. کسی کا بیٹے ہی بیٹے پیدا ہو رہے ہیں, کسی کی بیٹی کو اچھے رشتے آ رہے ہیں, کوئی خوبصورت ہے, تندرست ہے, توانا ہے, تو پنڈتوں کے پاس جا کر, مشرکوں کے پاس جا کر, سفلی والوں کے پاس جا کر اس پہ جادو کرتے کراتے ہیں. یاد رکھنا, یاد رکھنا, اگر تم کسی کو دکھی کرتے ہو کبھی سکھی نہیں رہ سکتے. میرے آقا فرماتے البر لا یبلا والذنب لا ینسى والدیان لا یموت اعمل ما شئت کما تدین تدان. نیکی کبھی پرانی نہیں ہو سکتی, گناہ کبھی بھلایا نہیں جا سکتا, اور بدلہ دینے والے خدا کو کبھی موت نہیں آ سکتی. جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے, پھر جو چاہو کرو, جو کرو گے ویسا بھرو گے. کسی کو دکھ دینے والوں, کسی کو ستانے والوں, کسی کو بیماریوں میں ڈالنے والوں, کسی کو پریشانیوں میں ڈالنے والوں, اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب نہیں ہوگی. جادو کرتے ہو, جادو کرواتے ہو بس اس لیے کہ وہ تکلیف میں رہے. مومن کسی کو تکلیف میں ڈالنے کے لیے نہیں آیا, مومن تکلیف سے نکالنے آیا. عورتوں میں یہ گندگی زیادہ ہے, کسی سے حسد بغض. اور میری مائیں اور بہنیں بیٹھی ہیں, میری بہنوں اپنا کام نہیں, کسی کو دکھ میں ڈال, ہو سکے تو کسی کو خوشی دو. تم دوسروں کو خوشی دو گے اپنی حیثیت کے مطابق, اللہ تمہیں خوشی دے گا اپنی شان کے مطابق. تو ان لوگوں کی شب برات میں بخشش نہیں ہوتی مگر جو توبہ کر لے. آخری بات, جو توبہ کر, توبہ وہ عظیم عبادت ہے. میرا اللہ فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین, بے شک توبہ کرنے والوں کو اللہ اپنا محبوب بنا لیتا. بس ایک آخری بات کہنے چلاؤں, توجہ سے سننا. بڑے سے بڑا پاپی, بڑے سے بڑا مجرم اگر توبہ کرے تو اللہ اس کو اسی وقت معاف کرتا. گناہ سے توبہ کرنے والا گناہ سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا. لیکن توبہ کیا, گال پیٹنا توبہ نہیں, کان کھینچنا توبہ نہیں, استغفر اللہ رسمی طور پہ پڑھنا توبہ نہیں. توبہ کیا, اپنے اللہ سے کہو بہت پاپ کر چکا, گناہ کر چکا, معاف کر دے, پھر دوبارہ اس رستے نہ جانا. یہ ہے توبہ. جو ایسی توبہ کرتا ہے خدا اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے. اس سلسلے میں ایک بات پڑھ کے بات مکمل ہوتی ہے, بہت توجہ سے سننا. ایک جوان ہے, توجہ, کیسے کیسوں نے توبہ کی. لوگ کہتے ہیں مولانا ہم تو بہت گناہ کر چکے, زنا کیا, شراب پیا, یہ کیا, وہ کیا, نماز. میں نے کہا اللہ کے بندو کچھ بھی کیا, توبہ کا دروازہ اللہ نے کھول رکھا. توبہ کا دروازہ اللہ نے کھول رکھا ہے. سچی توبہ کر لو, اللہ سے صلح کر لو. ارے میرا اللہ فرماتا ہے, حدیث قدسی ہے, جو میری طرف چل کر آتا ہے میری رحمتیں اس کی طرف دوڑ کر جاتی ہے. کسی کے بھی دروازے پہ جا کر اگر اقبال جرم کرو گے, اقرار جرم کرو گے تو سزا ملے گی, لیکن یہ میرے اللہ کی چوکٹ ہے جہاں آ کر کے مجرم اگر سرنڈر ہو جاتا ہے تو اللہ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے.
آؤ اپنے اللہ کی طرف، رجوع کرو اپنے اللہ کی طرف، معافی مانگو اپنے اللہ سے۔ ایک جوان ہے، اس کا نام عبداللہ ہے۔